अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जियाद अली शाह और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, इस वक्त तमाम तर नजरें अडियाला जेल के ऊपर है। इस वक्त अडियाला जेल में क्या हो रहा है और अडियाला जेल में इस वक्त पुलिस की इतनी ज्यादा नफरी किस चीज के लिए मौजूद है, क्या कुछ होने जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट अब पाकिस्तान, कल हमने व्लॉग किया और सारी चीजें वहां से आपको बताई, उसके ऊपर क्या हुआ है और उसके बाद उसकी क्या अपडेट है। लेकिन इस वक्त पिशावर हाई कोर्ट ने एक और हुक्म जारी किया है, वो भी बहुत अहम है। रात को गंडापुर साहब ने, अली अमीन गंडापुर साहब, उन्होंने रात को 2 इंटरव्यूज दिए और उसमें उन्होंने जितने बड़े इंकिशाफात किए, उसने एक तूफान जो है वो बर्पा कर दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ही। और रात को आपने देखा कि अचानक ही वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बागी एमएनए शरफ अफजल मरवत साहब भी वहां पे पहुंच गए थे। बड़ी अहम किस्म की डेवलपमेंट्स है। अडियाला के ऊपर आता हूं, लेकिन इस वक्त पिशावर हाई कोर्ट ने जो हुक्म जारी किया है सड़कों की बंदिश के हवाले से, कि सड़कें बंद है, लोगों को तकलीफ है और वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट है। और आईजी को भी हुक्मनामा जो है वो जारी कर दिया है कि कल तक सड़कों को खोल लें। और ये पिटीशन दायर की गई थी अवामी नेशनल पार्टी के तारिक अफगान जो एडवोकेट है उनके तरफ से। अब आईजी साहब जो है वो पख्तूनख्वा में ही, उनको तो अब सर्टिफिकेट मिल गया, वो वहां पर जो सड़कें हैं जो इस वक्त बंद है, धरने जारी हैं, वो खोल देंगे। लेकिन मोहसिन नकवी साहब का, जब जैसे पहली व्लॉग में मैंने आपको कहा कि मोहसिन नकवी साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई थी और प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी उन्होंने 2 बजे, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने भी बहुत बड़े इंकशाफात भी किए हैं और कुछ इल्जामात भी लगाए हैं। इल्जामात किसके ऊपर हैं वो भी बहुत इम्पोर्टेंट है। और आज चूंकि अडियाला जेल में मुलाकात का भी दिन है, तो बहुत सारी चीज़ें इस वक्त जो है वो चल रही है। मोहसिन नकवी साहब ने जो स्टेटमेंट दिया है आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस में, इस वक्त अलीमा खान साहिबा के ऊपर जो है बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही है और तनकीद हर तरफ से हो रही है। अली अमीन गंडापुर साहब ने भी रात को अपने इंटरव्यू में अलीमा खान के ऊपर भी बहुत तनकीद की। इवन उन्होंने किसी को माफ़ नहीं किया। उन्होंने तो अपने मौजूदा पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल अफरीदी को भी माफ़ नहीं किया। वो अलग बात है कि सुहेल अफरीदी इस वक्त या शाये है या बात नहीं करते या जो भी कर रहे हैं गलत कर रहे हैं, क्योंकि उनको ये इंटरव्यूज़ जो रात को अली अमीन गंडापुर साहब ने दिए थे, ये इंटरव्यूज़ सुहेल अफरीदी को देने चाहिए थे। अब अलीमा खान साहिबा के ऊपर आते हैं कि जो इल्ज़ामात उनके ऊपर लग रहे हैं, और अली अमीन गंडापुर ने भी उनके ऊपर इल्ज़ामात लगाए, उसके साथ मोहसिन नकवी साहब ने भी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनके ऊपर इल्ज़ामात लगाए कि ये 3 दिन जो खान की सेहत ताख़ीर की शिकार हो गई है और उसका इलाज या उसका चेकअप नहीं हुआ, तो उसकी भी कसूरवार जो है वो अलीमा खान साहिबा है। अब जिस तरह शरफ अफजल मरवत कहता है अलीमा खान का कसूर है, जिस तरह मशाल यूसुफजई कहती है कि अलीमा खान का कसूर है, जिस तरह मोहसिन नकवी ने कहा, जिस तरह बहुत सारे लोग, बल्कि यूं कि कल जो पीटीआई का इजलास हुआ उसमें भी कुछ ऐसी ही बात हो गई कि या तो उनके तरफ किया जाए या तो पार्टी की क़यादत को सारी जिम्मेदारी दी जाए। इसमें इम्पोर्टेंट जो चीज़ है, अगर अलीमा खान ये सब कुछ देख रही है, गलत करती है, उनको सियासतदानों के इस मैदान में नहीं आना चाहिए, लेकिन उनको ये स्पेस किसने दी? अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब, जिनके हवाले से आज ज़राए के मुताबिक कुछ खबर मौसूल हुई है कि वो शायद आज इमरान खान से मुलाकात भी कर लेंगे, और इस वक्त जिस वक्त मैं ये व्लॉग कर रहा हूँ तो पीटीआई के रहनुमा अडियाला जेल पहुँचना शुरू हो गए और लोग कुछ रवाना भी हो गए हैं। अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को स्पेस किसने दी?
ان کو یہ موقع کیسے ملا, اور اس کے بعد محمود خان اچکزئی آپ کے لیڈر کیسے بن گئے, ان کو ساری ذمہ داریاں کیوں دی گئی, اور یوں باقی لوگوں کو بھی گنتے جائے کہ ان لوگوں کو یہ ساری ذمہ داریاں جو ہے وہ کیسی مل گئی. یہ اس کا مطلب ہے کہ یہ آپ کی نااہلی ہے. اگر آپ نااہل نہ ہوتے تو نہ علیمہ خان کو جگہ ملتی, نہ اچکزئی کو جگہ ملتی, نہ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کو جگہ ملتی, نہ کسی اور کو جگہ ملتی. اس وقت آپ دیکھیں تو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ پی ٹی آئی کو لیڈ نہیں کر رہی, بلکہ مختلف لوگ ان کو لیڈ کر رہے ہیں, اور اس کی وجہ ہی ان کی نااہلی سمجھے یا ان کی کمزوری سمجھے. لیکن خیر, آج جو ناظرین آپ کو وہ چیزیں دکھاتا ہوں کہ محسن نقوی صاحب نے آج کیا باتیں جو ہے وہ کی ہے. انہوں نے کہا, علیمہ خان نے کہا کہ اگر ہم آپ کی بات مان لیں گے تو عمران خان کی صحت کا معاملہ ڈائی ڈاؤن ہو جائے گا. ان کی وجہ سے ہی عمران خان کا علاج 3 دن کی تاخیر کا شکار ہوا. جس طرح میں نے پہلے آپ کو کہا, یہ محسن نقوی کا سٹیٹمنٹ ہے. پی ٹی آئی کی سیاسی قیادت کسی نقطے پر پہنچتی ہے تو علیمہ خان ویٹو کر دیتی ہے, ان کی نیت ہی خراب ہے. یہ محسن نقوی صاحب نے آج یہ ساری باتیں کی. عمران خان کی صحت کو ہم نا حکومت سیاست کی نظر کرنا چاہتی ہے, اس طرح کی باتیں بھی انہوں نے کی, اور انہوں نے کہا کہ ہم تو علاج کرانا چاہتے ہیں, ہم تو یہ کرنا چاہتے ہیں, ہم نے ان کے ساتھ رابطہ کیا, یہ کیا, وہ کیا, اور رابطے کے حوالے سے بھی بہت ساری چیزیں ہم نے آپ کے ساتھ آلریڈی شیئر کی ہیں. کہ علیمہ خان صاحبہ نے کیوں کہا کہ قاسم زمان وہاں پہ نہیں جائے گا, اس کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے کہا کہ ہمارے بہن میں سے ہی کسی کو لے کر جائے, نوشروان برقی کو لے کر جائے, لیکن آپ لوگ تو ان کے لیے تیار نہیں تھے. اب حکومت پہ لوگ ڈاؤٹ بھی اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ ان کا ایک بھی بندہ فیملی کا نہیں تھا. اگر فیملی کا بندہ ہوتا تو معاملہ ہی اس نہج تک نہیں پہنچتا. اب اڈیالہ جیل کے اوپر آتے ہیں, بہت اہم ڈیولپمنٹس ہے. اڈیالہ جیل, آج عمران خان سے فیملی اور وکلاء کی ملاقات کا دن ہے. اڈیالہ جیل کے باہر ڈی ایچ اے ناکے پر پولیس کی بھاری نفری تعینات کر دی گئی ہیں, جبکہ کارکنان کی گرفتاری کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ ڈیجیٹل میڈیا کے 2 ساتھیوں کو کچھ دیر قبل حراست میں بھی لیا گیا ہے. اور اس وقت جس وقت میں یہ ولاگ کر رہا ہوں, چکری انٹرچینج پر علیمہ خان صاحبہ اور ان سمیت ان کے 2 بہنوں کو وہاں پر روک دیا گیا ہے, ان کو نہیں جانے دیا جا رہا. اور اس وقت پولیس کی بہت بڑی نفری جو ہے وہ اس وقت وہاں پر موجود ہے. ایسے لگ رہا ہے کہ ملک میں ایک قسم کی ماشاء اللہ ہے. آپ کسی جگہ پہنچ نہیں سکتے, آپ کسی جگہ جا نہیں سکتے, آپ اپنی حق کی آواز نہیں اٹھا سکتے, اور اگر آپ اپنے بھائی سے بھی ملنے جاتے ہیں جیل میں تو آپ کو اجازت نہیں ملتی. اور علیمہ خان صاحبہ پر یہ الزامات اور یہ ساری چیزیں یہ اپنی جگہ, مگر آپ لوگوں میں اتنی ہمت تو ہونی چاہیے تھی. اگر آپ لوگوں میں ہمت ہوتی, 3 دن ہم نے کور کیا اور ہم کیا نام ہے یہ کے پی ہاؤس کے باہر کھڑے رہے, ہم پارلیمنٹ کے باہر رہے, ہم سپریم کورٹ کے باہر رہے, ہم پارلیمنٹ لاجز کے باہر رہے, لیکن آپ لوگوں میں تو نکلنے کی ہمت ہی نہیں تھی. اور پی ٹی آئی کی اس چیز کو آپ دیکھیں کہ بیرسٹر گوہر اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب پیمس ہاسپٹل جاتے ہیں, جب پیمس سے سٹیٹمنٹ آتی ہے اس کے بعد یہ تصدیق کرتے ہیں. اس سے پہلے کیوں نہیں بتاتے میڈیا کے سامنے؟ کیونکہ میڈیا کو تو کانو کان خبر نہیں ملی, ان کو تو پتہ ہی نہیں چلا کہ کیا کچھ ہوا ہے کیا کچھ نہیں ہوا. یہ تو پیمس کے بعد جو ہے وہ پتہ چلا. تو یہ ساری چیزیں بڑی ڈاؤٹ فل ہے. پی ٹی آئی کو پی ٹی آئی کے اندر اپنے لوگ ہی مار رہے ہیں, پی ٹی آئی کو ختم کرنا چاہ رہے ہیں. خیر, ان چیزوں پہ اگلی ولاگز میں بھی بات کریں گے. آپ کا بہت شکریہ, اور اب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.